اللهم صل على محمد وعلى آل محمد। अस्सलामुअलैकुम वीवर्स। तख्ती नंबर 2 हरूफ मुरक्काबात। आज हम हरूफ मुरक्काबात पढ़ना सीखेंगे। हरूफ मुरक्काबात क्या होता है? दो या इससे ज़ायद हरूफ मिलकर एक मुरक्कब बनता है। अगर एक हरफ है तो वो मुरक्कब हरूफ मुफरद हरूफ की तरह अलग अलग पढ़े जाते हैं। पढ़ें तो इसके पढ़ने का बिल्कुल आसान तरीका है। सबसे पहले है अलिफ लाम अलिफ लाम अलिफ। ये जो लाम है ब्लैक कलर में और ग्रीन कलर में, ये अलिफ है जो सेंटर में बना हुआ है, इसको अलिफ कहेंगे। लाम अलिफ। इधर सबसे पहले फर्स्ट में लाम है, ग्रीन कलर में, ब्लैक कलर में अलिफ है। लाम अलिफ। ब्लैक कलर में ये है बा, उसके साथ ग्रीन कलर में अलिफ, बा अलिफ। नून अलिफ, ता अलिफ, या अलिफ, सा अलिफ, शीन अलिफ, सीन अलिफ, फा अलिफ, ऑफ अलिफ, जीम अलिफ, खो अलिफ, हा अलिफ, आइन अलिफ, ओइन ओइन अलिफ, सौद अलिफ, ज़ौद अलिफ, तो अलिफ, ज़ो अलिफ, मीम अलिफ, हा अलिफ, कैफ अलिफ, लाम बा, काफ बा, काफ ता, काफ सा, काफ फा, तो बा, सीन लाम, शीन लाम, صاد لام، غاد لام، فا لام، قاف لام، عين لام، غين لام، كاف لام، كاف، نون، طا نون، ظا نون، जीम दाल खौ दाल, हा दाल, आइन दाल, गइन दाल, खौ दाल, खौ जा, हा रा, बा रा, या रा, तो रा, ज़ा रा, बा मीम, नून मीम, ता मीम, या मीम, सा मीम, शीन मीम, लाम जीम, आइन जीम, हा जीम, बा जीम, बा आइन, या गइन, नून صاد، फा صاد، قاف ضاد، बा सीन, यासीन, तासीन, फा कौफ, कौफ कौफ, शीन कौफ, सीन कौफ, आइन कौफ, हा कौफ, लाम काफ, फा काफ, कौफ काफ, काफ वाव, हा वाव, मीम वाव, बा या, नून या, ता या, हमजा वाव, हमजा या, बा ता, नून ता, ता या ता, आइन तो, फा ज़ो, बा लाम बा,
با ها ميم با عين دال عين با دال حا ميم دال ها لام كاف يا هابا خا طافا ثا ميم نون حا سين نون فا همزة تا سين خا طا خا لام قاف فا لام قاف عين لام قاف نون صاد را قاف تا لام يا لام جيم تا جيم دال طا با عين با لام غين نون فا سين جيم نون تا سين همزة لام قاف سين طا صاد فا تا شين ميم سين خا شين يا عين يا را عين با را ميم طا را عين شين را عين سين را ظا لام لام شين كاف را با سين ميم